अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। तफसीर तिब्यानुल कुरान सूरह बकरा आयत नंबर 11, 12 और 13। और जब इनसे कहा गया कि जमीन में फसाद ना करो तो उन्होंने कहा हम तो सिर्फ इस्लाह करने वाले हैं। सुनो, बेशक यही लोग फसाद करने वाले हैं लेकिन इनको शऊर नहीं। और जब इनसे कहा गया इस तरह ईमान लाओ जिस तरह और लोग ईमान लाए हैं तो उन्होंने कहा क्या हम इस तरह ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ ईमान लाए हैं। सुनो, यही लोग बेवकूफ हैं लेकिन इनको इल्म नहीं। मुनाफिकीन का फसाद यह था कि वो कुफार से तावन करके और मुसलमानों के राज इन पर जाहिर करके जंग की आग भड़काते थे और उन फितनों को जगाते थे, क्योंकि जंग के नतीजा में जमीन पर लहलाते हुए खेत उजड़ जाते थे, माल और मवेशी हलाक हो जाते थे और इंसानों का कत्ल होता था। या इनका फसाद यह था कि वो जमीन पर अल्लाह की नाफरमानी करते थे और शरीयत के साथ इस्तेहजा करते थे, और इसके नतीजा में जमीन पर खून रेजी होती थी और फितना और फसाद होता था। और चूंकि मुनाफिकीन के दिलों में बीमारी थे इसलिए वो अपने फसाद करने को इस्लाह और अपनी शर अंगेजी को कार खैर गुमान करते थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह फातर आयत 8 में फरमाते हैं, तो क्या जिस शख्स के लिए इसका बुरा काम मुज़य्यन कर दिया गया तो उसने इसको अच्छा समझा। मुनाफिकीन का मकसद यह था कि हम तो फसाद करने से बहुत दूर हैं, क्योंकि हम अपने उलमा और पीरों की पैरवी करते हैं जिन्होंने अंबिया अलैहिस्सलाम से तालीम हासिल की है, तो हम इनके तरीका को कैसे छोड़ें और अपने गले में एक नए दिन का कलादा कैसे डाल लें। और हम मुसलमानों के खिलाफ जंग की आग भड़का कर इनको कमजोर कर रहे हैं ताकि ये नया दिन फलने फूलने ना पाए। लिहाजा लोगों को इस नए दिन से दूर रखने की हमारी ये कोशिश लोगों की इस्लाह और इनकी खैर ख्वाही के लिए कुछ सिवा कुछ नहीं। हर जमाने मुफस्सिदीन का यही हाल रहा है, जो लोग दीन में नई नई बिदात पैदा करते हैं और नए नए मज़ाहब इजाद करते हैं और इल्हाद और बेदीनी की तहरीकात चलाते हैं, और वो अपनी मुख्तरा बिदात मज़ाहब और तहरीकात को नहायत खुशनुमा और खूबसूरत नाम दे देते हैं, जैसे मोहब्बत अहले बैत के नाम पर ताज़ियादारी, मातम और सब सहाबा यानी कि सहाबा कराम को बुरा भला कहने की बिदात निकल आई हैं, और तौहीद के नाम पर अंबिया अलैहिस्सलाम और औलिया कराम की शान और अजमत को कम किया जाता है। और जब इन लोगों का मुहासबा किया जाए तो कहते हैं कि हम तो इस्लाह कर रहे हैं, अहले बैत की अजमत उजागर कर रहे हैं और शिरक को मिटा रहे हैं। इसी तरह बाज गैर मोतदल लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत के इजहार में गुलो करते हैं, नमाज रोजा और दीगर फराइज बाकायदगी से अदा नहीं करते और ईद मिलाद के जुलूस को बाकायदा मेले ठोलों की तरह निकालते हैं। हम सब जुलूस ऐसे नहीं होते। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने बरतानिया में कई बार मिलाद के जुलूसों में शिरकत की जिनमें नात खानी और जिक्र होता है, कोई गैर शरई बात नहीं होती। सुबह से जुलूस निकलता है और जोर से पहले खत्म हो जाता है और तमाम शुरका जुलूस बाजमात ज़ोहर की नमाज पढ़ते हैं और फिर जलसा होता है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का बयान होता है और असर से पहले जलसा खत्म हो जाता है और सब शुरका जलसा असर की नमाज बाजमात अदा करते हैं। काश पाकिस्तान के शहरों में भी ऐसा हो। इसी तरह बाज गैर मोतदल मुकर्रर और शायर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात को अल्लाह रब्बुल इज्जत से बढ़ाकर बयान करते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत कतादा बिन नमान की आंख निकली हुई आंख को दोबारा लगा दिया और आपके दस्ते अकदस की बरकत से इससे ज्यादा नजर आने लगा, तो इसमें यह नुक्ता अफरीनी करते हैं कि खुदा की दी हुई आंख से इतना नजर नहीं आता था जितना मुस्तफा की दी हुई आंख से नजर आता था। हालांकि दोनों आंखें अल्लाह रब्बुल इज्जत की दी हुई हैं। फर्क यह है कि पहली आंख माँ बाप के वास्ता से मिली थी और दूसरी आंख सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से मिली। आयत नंबर 13 में है, और जब इनसे कहा जाए गया इस तरह ईमान लाओ जिस तरह और लोग ईमान लाए हैं तो उन्होंने कहा क्या हम इस तरह ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ ईमान लाए हैं। ईमान लाने के लिए सहाबा किराम के ईमान का म्यार होना। अल्लामा इब्ने जरीर ने अपनी सनद के साथ हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है कि जिस तरह और लोग ईमान लाए हैं इससे मुराद असहाबे मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और मुनाफिकीन ने कहा जिस तरह बेवकूफ ईमान लाए हैं इससे इनकी मुराद भी असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये हजरत इब्ने मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। अल्लामा कुर्तुबी ने लिखा कि इससे हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम और इनके सहाब मुराद हैं। अल्लामा सयूती ने इन अकवाल को नकल करने के अलावा यह भी लिखा कि तारीख इब्ने साकर में
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس سے مراد حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ شیعہ مفسر شیخ فضل بن حسن تبرسی لکھتے ہیں کہ اس آیت کا معنی یہ ہے کہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر نازل شدہ کتاب کی اسی طرح تصدیق کرو جس طرح آپ کے صحاب نے اس کی تصدیق کی ہے۔ اور ایک قول یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن سلام اور ان کے ساتھ جو دوسرے یہودی ایمان لائے تھے ان کی طرح آپ کی تصدیق کرو۔ ان تفاسیر سے معلوم ہوا کہ ایمان لانے کے لیے صحابہ کرام کا ایمان معیار ہے۔ اس آیت سے زندیق کی توبہ کے مقبول ہونے پر استدلال کیا گیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے نفاق کی خبر دی اور ان کو قتل کرنے کا حکم نہیں دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ظاہر اسلام کے قبول کرنے کا حکم دیا، اور اللہ تعالیٰ کو ان کے فاسد عقائد کا جو علم تھا اس کے مطابق ان کے ساتھ کفار کا معاملہ کرنے کا حکم نہیں دیا۔ اور یہ ثابت ہے کہ یہ آیات مدینہ منورہ میں کفار سے قتال کی مشروعیت کے بعد نازل ہوئی۔ نیز صحیح بخاری میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے لوگوں سے قتال کرنے کا حکم دیا گیا حتیٰ کہ وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دیں اور نماز پڑھیں اور زکوٰۃ ادا کریں، اور جب وہ ایسا کریں گے تو وہ اپنی جانوں اور مالوں کو مجھ سے محفوظ کر لیں گے، البتہ اسلام کا حق لیا جائے گا اور ان کا حساب اللہ کے ذمہ ہے۔ اور منافقین بظاہر کلمہ پڑھتے تھے، نماز پڑھتے تھے اور زکوٰۃ ادا کرتے تھے۔ وجہ استدلال یہ ہے کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کو ایمان لانے کا حکم دیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ منافق کا ایمان لانا اور اس کی توبہ مقبول ہے، اسی پر زندیق کو قیاس کیا گیا ہے۔ علامہ تفتزانی نے کافروں کی جو اقسام لکھی ہیں ان میں سب سے پہلے کافر جو شخص ظاہراً ایمان نہ لائے، منافق جو شخص بظاہر ایمان لائے اور حقیقت میں کافر ہو، مرتد جو شخص اسلام لانے کے بعد اسلام سے رجوع کر کے کفر کو قبول کر لے، مشرک جو شخص متعدد خدا مانے، کتابی جو شخص ادیان سابقہ منسوخہ کا معتقد ہو جیسے یہودی اور عیسائی، دہری جو شخص دہر کو قدیم مانے اور حوادث کی نسبت دہر کی طرف کرے، معطل جو شخص اللہ تعالیٰ کے وجود کو تسلیم نہ کرے جیسے آج کل ایتھیسٹ ہے، زندیق جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعتراف کرتا ہو، شاعر اسلام کا اظہار کرتا ہو اور اس کے دل میں کفریہ عقائد ہوں، ملحد جو شخص شریعت مستقیمہ سے کفر کی کسی حجت کی طرف ملان کرے، اس میں وجود باری کو ماننے کی شرط ہے، نہ نبوت کے ماننے کی شرط ہے، نہ کفر کو چھپانے کی شرط ہے، نہ پہلے اسلام کو ماننے کی شرط ہے۔ یہ کفر کی تمام اقسام سے عام ہے۔ منافقین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو جاہل کہا تو اللہ رب العزت نے ان کا رد کیا اور ان کی زیادہ جہالت بیان کی کہ وہ نہ صرف جاہل ہیں بلکہ ان کو اپنی جہالت کا علم بھی نہیں۔ اور اس آیت میں کسر قلب ہے اور کئی وجہ سے تاکید ہے۔ کسر قلب کا تقاضا یہ ہے کہ صحابہ رسول جاہل نہیں ہیں بلکہ یہی جاہل ہیں اور اپنی جہالت سے بھی جاہل ہیں اور خود کو عالم سمجھ رہے ہیں، کیونکہ جس شخص کو کسی چیز کا پتہ نہ ہو اس میں صرف ایک جہالت ہے اور وہ بسا اوقات معذور ہوتا ہے، اور جب اس کو اس چیز کا پتہ چل جائے یا اس کو مسئلہ بتا دیا جائے تو اس کی جہالت زائل ہو جاتی ہے اور اس کو ہدایت سے نفع پہنچتا ہے۔ اور جو شخص جاہل ہو اور وہ اپنی جہالت سے بھی جاہل ہو، اس میں دو جہالتیں ہیں، ایک مسئلہ سے جہالت، دوسری اپنی جہالت سے جہالت، اس کو جہل مرکب کہتے ہیں۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام کو سب و شتم کرنا اللہ کو بہت ناگوار ہے۔ منافقین نے ایک بار صحابہ کو جاہل کہا تو اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ آیت نازل کر دی جس کا خلاصہ یہ ہے کہ صحابہ جاہل نہیں بلکہ ان کو جاہل کہنے والے خود جاہل ہیں اور اپنی جہالت سے بھی جاہل ہیں اور ان کا جہل دامی ہے۔ اللہ رب العزت نے صحابہ کی جہل سے برات کی اور ان کو جاہل کہنے والوں کی مذمت کی۔ منافقوں نے تو ایک بار صحابہ کو جاہل کہا تھا، لیکن جب تک قرآن مجید پڑھا جاتا رہے گا یہ کہا جاتا رہے گا کہ منافق جاہل ہیں اور دائمی جہل میں گرفتار ہیں۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ صحابہ پر سب و شتم کرنے والوں کا رد کرنا چاہیے اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دفاع کرنا چاہیے کہ یہ سنت الہیہ ہے۔